बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज एक वाक़या याद आया है जो एक बहुत ही बड़े बुज़ुर्ग गुजरे हैं अपने टाइम में दोस्तों। तो जिधर मेरा मौला उधर शाहदौला। ये शाहदौला बुजुर्ग रहमतुल्लाह थे जो बहुत ही नेक और बहुत ही अल्लाह के बहुत ही नज़दीक थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब उन बुजुर्ग की हिकायत याद आई कि शाहदौला एक बुजुर्ग थे, तो मेरे प्यारे दोस्तों, उनका किस्सा है कि शाहदौला के वतन में एक मर्तबा तूफ़ान बयां हुआ दोस्तों। इतना खतरनाक तूफान कि पूछो मत। इतने बड़े बड़े बादल, इतने बड़े तूफान, बारिश का बादल गरजना, तो सब के सब वहाँ के जो वतन के लोग थे बड़े परेशान हो गए मेरे प्यारे हजरात। इस तरह से वो परेशान हो गए, कहने लगे हमें उन बुजुर्ग के पास जाना पड़ेगा। तो दोस्तों, वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर चैनल पे नया आए हो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना। तो दोस्तों, जब तूफान बहुत ज़्यादा आया और उनके वतन के करीब एक बहुत बड़ी नहर बहती थी, तूफान की वजह से उस शहर का रुख शहर की तरफ होने लगा। तो सारे लोग घबरा गए और कहने लगे कि अगर ऐसा हुआ तो फिर सारा शहर डूब जाएगा, इसलिए चलो किसी अल्लाह वाले से दुआ करवा लें। तो वहाँ शाहदौला बुजुर्ग मौजूद थे जो कि अपने ज़माने के दोस्तों बहुत ही आला तरीन बुजुर्ग अल्लाह के वली थे मेरे दोस्तों। और ऐसे वली, ऐसे अल्लाह से मोहब्बत करने वाले के पूछो मत दोस्तों। तो वे सब के सब जो वहाँ के लोग थे, वहाँ पे उन बुजुर्ग के पास दुआ करवाने के लिए गए और बोला कि अल्लाह ताला से आप दुआ कर दीजिए कि वो हम सबको बचा ले। ये सच बात है दोस्तों, अगर कोई भी मुसीबत आप पे आन पड़ी हो इस दुनिया में, तो हमेशा अल्लाह से ही मांगो, चाहे जिस हाल में भी हो मेरे दोस्तों। अल्लाह को ना भूलो, क्योंकि सब कुछ करने वाला, देने वाला वो पाक परवरदिगार है मेरे प्यारे हजरात। शिर्क मत करो उस पाक परवरदिगार का अपने मेरे दोस्तों, चाहे कितने भी तूफान आए, क्योंकि हर तूफान से बचाने वाला मेरा रब्बुल इज्जत है। तो उन्होंने आने वालों से कहा कि तुम्हारे पास फावड़े हैं, यानी कि जो वहाँ पे उस जमाने में कोई खोदते थे, जो उसे रास्ता बदल ले, जमीन खोदने वाला। तो कुछ लोगों ने कहा कि हाँ हैं। कहा शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह ने कहा जाओ अपने अपने जो खुदा ने खोदने वाले वो सामान लेके आओ। लोग अपने सारे सामान, फावड़े वावड़े जो भी उस जमाने में था वो सब लेके आ गए। लेकर वहाँ पहुँचे और साहब के हाथ में थमा दिए। शाहदौला उनको लेकर नहर के उस किनारे पहुंच गए जहां से पानी आने का अंदेशा था, और कहने लगे कि ये जो मेंढे लगी है, यानी कि जो बांध है वहाँ पे हुई है, उसको खोदना शुरू कर दिया उन्होंने, यानी कि उसको खोदो ताकि पानी उधर को आ जाए। तो लोग बड़े परेशान हो गए, क्योंकि ये अल्लाह ताला की इतनी बड़ी, उस ज़माने में शाहदौला रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में बहुत बड़ा ये तूफ़ान आया था मेरे प्यारे दोस्तों। और जब अल्लाह की आपदा आती है मेरे प्यारे हजरात, तो वहाँ पे कुछ भी हल नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे मेरे प्यारे हजरात, क्योंकि अल्लाह जो करता है वो कोई नहीं कर सकता मेरे दोस्तों। अल्लाह से आप जो कुछ भी मांग सकते हो वो देगा, लेकिन जब आपदा आती है वो भी अल्लाह ताला ऐसे नहीं आपदा आती,
جب وہاں کے لوگ جب سے دیکھو قیام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے اور آج تک جن جن قوموں پہ دوستو آبدا آئی ہے، عبرتناک عذاب آیا ہے یا کوئی پریشانی ہوئی ہے، یہ سب اللہ کا ہی کرو کرایا ہے، کیونکہ جو نیک انسان ہوتے ہیں یا ہمارے نبی پیغمبر آئے ان کی قوم نے ان کی بات نہ سنی اور دوستو اللہ کا عبرتناک ان کو عذاب کا مزہ چکھنا پڑا میرے پیارے حضرات۔ تو دوستو یہاں پہ جب شاہدولہ رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا اور جہاں سے پانی نکلنے کا انداز تھا وہیں سے وہ کھودنے کی اجازت دی کہ یہیں سے کھودو۔ لوگ کہنے لگے کہ حضرت بڑے سوچ میں پڑ گئے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم تو یہ کہنے کے لیے آئے تھے کہ اس سے بچیں، یہ تو ہم سے وہ کام کروا رہے ہیں جس سے کہ شہر ڈوب جائے گا۔ کہا حضرت یہ کیا؟ سب کے سب حیران ہو گئے، پریشان ہو گئے کہ اب کیا ہوگا؟ تو اس سے تو شہر ڈوب جائے گا۔ اس پر جو ان کی باتیں تھی بزرگ شاہدولہ نے ایک جملہ کہا کہ جدھر میرا مولا ادھر شاہدولہ، یعنی جو میرے مالک کی مرضی ہے وہی شاہدولہ کی مرضی ہے، میں کوئی کام میرے رب کی مرضی کے خلاف نہیں کروں گا۔ تو میرے پیارے دوستو یہاں ہمیں سمجھنے کی بات ہے کہ ان بزرگوں نے ہمیں کیا سیکھ دی ہے اور کیا بتایا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ جب بندہ اپنی مرضیات کو اللہ کی مرضی کے تابع کر دیتا ہے اور اطاعت خداوندی کو اپنے اوپر لازم کر لیتا ہے تو وہ تکلیف میں بھی راحت محسوس کرتا ہے میرے پیارے حضرات۔ یہ کہنے کا مطلب یہی ہے میرے دوستو، جو کہ اپنی آج اس دور میں آپ دیکھو ہر کوئی یہ سوچتا ہے کہ ہم اپنی مرضی سے یہ کریں گے اور وہ کر لیں گے، مگر حضرات ایسے نہیں ہوتا۔ جس چیز میں اللہ کی رضا نہ ہو میرے پیارے حضرات وہ آپ کر ہی نہ پاؤ گے، کیونکہ اللہ کی مرضی جو ہوتی ہے میرے پیارے دوستو وہی بندے کی مرضی ہوتی ہے، اور بندے کی مرضی اپنی مرضی نہیں چلتی جب تک اللہ تعالیٰ کی مرضی نہ ہو اس کام سے، وہ کام ہی نہیں ہو سکتا میرے دوستو میرے پیارے بزرگوں۔ تو یہاں پہ ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ حضرت شاہدولہ رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں کیا سمجھایا۔ اگر آپ کو بھی کچھ سمجھ میں آئی ہوگی بات تو ضرور ہمیں کومنٹ باکس میں بھی بتا دینا کہ ہمیں کیا سمجھ میں آیا۔ تو یہی بات ہم آپ سے کہتے ہیں دوستو، اللہ کی رضا میں ہی رضا رہو، خوش رہو، کیونکہ جو اللہ اپنے بندے کے لیے کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے، اور اس سے کبھی بھی اللہ تعالیٰ کوئی غلط نہیں کرتا اپنے بندوں کو۔ اور یہ تو سچ بات ہے دوستو، گندے لوگوں کے لیے تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے عبرتناک عذاب رکھا ہوا ہے، لیکن جو نیکوکار ہیں میرے پیارے دوستو وہ ہمیشہ اس پاک پروردگار عالم کی ہمیشہ نگاہ کرم میں رہتے ہیں میرے دوستو۔ آج کے حالات دیکھ لو دوستو، کیونکہ ایمان والے اپنے راستے سے بھٹک گئے ہیں۔ آج کا دور ایسا چل رہا ہے، جنہوں نے ایمان قبول کیا تو لیکن اسی پہ سب سے زیادہ پورے دنیا میں آپ دیکھ لو آبدا انہی پہ آئی ہے، انہی پہ آزمائش ہو رہی ہے۔ لیکن میرا دوستو یہ سب ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے۔ اگر ہمارے اعمال بہتر ہوں گے تو شاید اللہ تعالی ہمارے جو ہے کام کاج ہماری حفاظت بھی اسی طرح کرے گا اللہ پاک ہماری حفاظت۔ مگر جب اعمال ہی اچھے نہیں ہیں میرے دوستو تو کیسے اللہ تعالیٰ، تو آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ انہی کے ساتھ ہے جو جن کے دل نیک اور نیکوکار ہے، بدکاروں کے ساتھ اللہ کبھی نہیں ہے۔ آمین۔